अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम कम्युनिटी सर्विस विद महमूद बारफानी के साथ फराइद बाफिर आपके साथ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और ख़ास तौर पर इस पेंडेमिक के ज़माने में अपना ख्याल रख रहे होंगे और तमाम हिफाजती तदाबीर जो है वो इख्तियार की होंगी आपने। बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम मास्क भी पहने और जो हैंड वॉशिंग है वो तो अब एक तरीके कार बन ही चुका है, हमें आदत डाल दी गई है इस बात की, वो भी बहुत अच्छा है कि फॉलो करें। और जो जो ये पेंडेमिक डीप होता जा रहा है हमारी सोसाइटी में, उतने ही मसाइल जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, ख़ास तौर पर हमारी कम्युनिटी में। और ख़ास तौर पर इस फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इमोशनली तो हैं ही खैर अपनी जगह, लेकिन उसको इस वक्त कोई कंसिडर नहीं कर रहा। लेकिन फाइनेंशियल मसाइल जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो गए और इसीलिए मारफानी साहब बहुत कोशिश करते हैं और हम लोग उनके साथ, उनकी टीम है एक, और हम कोशिश करते हैं बहुत ज़्यादा कि जितनी भी, चाहे एक बंदे की हेल्प हो सके, दो बंदों की हेल्प हो सके, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हम किसी भी तरीके से उनकी हेल्प कर सकते हैं हम करते हैं। मैं हर प्रोग्राम में ये बात करती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप अपने पास से अपने पैसे ही इन्वेस्ट करें, आप अपना टाइम भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। अपनी अच्छी बात, गाइडेंस, सबसे बड़ी बात ये, आप गाइडेंस इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप मुझे बता सकते हैं कि अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, या रेंट के लिए हेल्प चाहिए, या गाड़ी के लिए हेल्प चाहिए, या फूड के लिए हेल्प चाहिए, तो आप किस जगह से रब्ता करें। तो वहाँ से अगर आपको पता है ये बातें, तो आप ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। हमारी कॉल लाइंस ओपन है, हमारा फ़ोन नंबर स्क्रीन पर आ रहा है, आप ज़रूर हमसे रब्ता कायम करें। तो चलिए वापस चलते हैं हम मारफानी साहब की तरफ और उनसे प्रोग्राम का इब्तिदा करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मारफानी साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। Jazakallah. Thank you very much, Farah and TV1 USA team. माशाल्लाह, इट्स गोइंग ऑन नाइस। बहुत ज्यादा लोग माशाल्लाह पे अप्रिशिएट कर रहे हैं और मेरी अगेन कम्युनिटी से दरखास्त है कि कम फॉरवर्ड। अब बिफोर आई गो फर्दर, मुझे कुछ एक बात कहनी थी कि हमारे एक बहुत ही अजीज हैं डॉक्टर आजम कुंडी, उनके फादर हैं अयूब कुंडी का इंतकाल हुआ है और आज उनकी सलातुल जनाजा और तदफीन हो रही है। अल्लाह ताला इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे और उनको जन्नत में आला मुकाम दे, और डॉक्टर कुंडी और उसकी तमाम फैमिली को सब्र और बर्दाश्त करने की ताकत दे। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, आमीन। और बहुत सारे लोग इस हफ्ते में भी इंतकाल किए हैं, अल्लाह ताला उन सब की मग़फ़िरत करे। जहाँ तक कोविड का ताल्लुक है, और जैसे फराह ने कहा कि अभी कुछ जोर थोड़ा टूटा जरूर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी एहतियाती तदाबीर छोड़ दें। आपने उसी तरह सबसे ज्यादा जो फिजिकल डिस्टेंसिंग है उसको आपने बिल्कुल करना है। आपने हाथ भी धोने, मास्क बिल्कुल न छोड़े। इसमें सबसे बड़ा डिफरेंस जो है आपका मास्क है और आपका फिजिकल डिस्टेंसिंग है। देखिए स्कूल भी डिले हो गए इसी वजह से कि अभी को चांस मिला है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बिल्कुल कम हो गए। जो मसला है वो बढ़ रहा है, वो बहुत सारी जगह पे हो रहे हैं। हमने अभी स्लाइड भी चला ली, लेकिन पूरे ह्यूस्टन में अलग अलग जगह पे जो हैरिस काउंटी और फोर्ट काउंटी के फ्री टेस्ट हो रहे हैं। तो वो उसके अलावा माशाल्लाह हमारे पास जो है हमारा TV1 एंड मैं महमूद माफानी, हमारे पास तकरीबन सारी हेल्प रिसोर्सेज है। मतलब अगर आप चाहें कि ये तो रोजाना के मसाइल हैं हमारे, हमें यहाँ फाइनेंस मेडिकल के सबसे ज्यादा मसाइल है। बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं कि उनको कहाँ से हेल्प मिल सकती है जो कानूनी तौर पर उसके एलिजिबल है। इसकी सारी इंफॉर्मेशन हमारी वेबसाइट पे है healthpronidi.com, और आप फोन यहाँ भी कर सकते हैं TV1 में, और महमूद माफानी 8326601848 पे करें। तो वहाँ अभी जैसे अब एक मौका मिला, हम इस आइटम पे डिस्कस करेंगे। यानी एक लंबी लाइन है और जिसमें हर किस्म के मसाइल की हेल्प मौजूद है। जी फरा, आप कुछ आगे बढ़े तो फिर बात करते हैं। जी, मैं यही कहना चाह रही थी, आप ही की बात को आगे बढ़ाती हूँ कि हर वीकेंड जो आता है, जब हमारा प्रोग्राम होता है, दरमियान में एक हफ्ता होता है। उस एक हफ्ते में मुझे एवरी टाइम नई बातें पता चलती हैं, नए लोगों से मुलाकात होती है और नए मसाइल सामने आते हैं, और हमारी आपसे भी मुलाकात होती है और हम उन मसाइल को डिस्कस भी करते हैं। तो मैं कम्युनिटी से सिर्फ यही रिक्वेस्ट करूंगी इस प्रोग्राम के हवाले से कि जब भी कोई तूफान आता है और जब वो गुजर जाता है आके,
تو اس کے بعد پھر اس کا چیزوں کو ٹھیک کرنے کا وقت آتا ہے. پھر اس طوفان کے گزر جانے کے بعد آپ کو ریکنسٹرکشن کرنی ہوتی ہے ہر چیز کی. تو ہم آہستہ آہستہ اسی فیز کی طرف جا رہے ہیں. اور ہماری کمیونٹی میں کیونکہ ویسے ہی لو انکم فیملیز بہت زیادہ ہیں اور ہم ایوریج جو انکم ہے اس کے یا اس پر ہوتے ہیں یا اس سے نیچے ہی ہوتے ہیں, تو تھوڑی سی بھی اونچ نیچ ہوتی ہے انکم میں تو بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. مثلاً بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ رینٹ کے لیے بہت پریشان ہیں. تو میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ رینٹ کے لیے آپ بتائیں کہ وہ کیا کریں. رینٹ کا جو ہے فائنینشیل کرائسس کا جو معاملہ ہے اس کے بارے میں ایک تو کل پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے, پریزیڈنشل آرڈر, جس کے تحت جو انمپلائمنٹ کا جھگڑا چل رہا تھا جو بند کر دیا گیا ہے وہ اب $400 کا انہوں نے کہا ہے وہ پریزیڈنشل آرڈر انہوں نے پاس کر دیا ہے. ہوپ فلی یہ جو ایک ایشو تھا انمپلائمنٹ کے حساب سے پہلے 600 ملے تھے لیکن ابھی 400 ماشاءاللہ ویکلی کے حساب سے لوگوں کو ملنا شروع ہو گیا. اس کے علاوہ جو اسٹیمولس چیک بھی گورنمنٹ اسی چیزوں کے لیے دے رہی ہے جو فائنینشیل کرائسس ہے. اور اب ہوپ فلی ڈیبیٹ ہو رہی ہے, آپ کو پتا ہے یہ پولیٹیکل ایشو بنا ہوا ہے, تو ہوپ فلی ڈیفینیٹلی اس کمنگ ویک کے اینڈ میں انشاءاللہ یہ اسٹیمولس چیک کا فیصلہ بھی ہو جائے گا. اس کی وجہ سے تقریباً جو لوگ امریکہ میں رجسٹرڈ ہیں, لیگل امیگرینٹس ہیں, انشاءاللہ ان کو بھی چیک ملے گا. تو آئندہ وہ اگر جیسے کو نوٹیفیکیشن آتا ہے تو ہم سے بھی رابطہ کریں گے تو ہم ان کو بتا سکیں گے کہ ان کو چیک کہاں کیسے ملے گا, اور ساری انفارمیشن میری ویب سائٹ ہے. یہ تو ایک حصہ ہو گیا. دوسری بات ہے کہ ہمارے یہاں ہمارے ادارے, اور ماشاءاللہ بہت سارے ادارے ہیں جو ہماری کمیونٹی سے زکوٰۃ, صدقہ, فنڈ, ماکانی صاحب سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, ہم اداروں کی طرف ذرا تھوڑا بعد میں جائیں گے. ہمارے ساتھ ہماری کمیونٹی کے بہت اچھے ممبر ہیں اور نہ صرف وہ بہت اچھے ممبر ہیں بلکہ وہ بہت چیریٹی میں حصہ لیتے ہیں اور ہمارے ساتھ مل کے ہمیشہ کام کرتے ہیں. میں ان کو لائن پر لیتی ہوں. واحد لالا آپ جانتے ہیں ان کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ جی ٹھیک ہیں, آپ کیسے ہیں؟ میں محمود مارفانی صاحب کو ہمارے دوست ہیں اور ماشاءاللہ ان کو 20-25 سال سے جانتا ہوں, اور ہمارے سمجھو میمن کمیونٹی کا بڑا نام ہے, اور انہوں نے جو خدمت کی ہے وہ کسی کے سامنے یعنی کوئی بتانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ خود اپنے آپ ایک بہت یعنی آپ دیکھیں صبح سے شام تک وہ لگے ہی رہتے ہیں کمیونٹی کی خدمت میں, نہ گھر کے نہ کوئی. زیادہ تر ہم دوستوں کو میٹنگ کے لیے بھی بلاتے ہیں تو وہ بولتے ہیں یار میں یہاں کام میں ہوں, میں وہاں کام میں ہوں. تو ماشاءاللہ اللہ ان کو صحت دے, اور یہ ماشاءاللہ یعنی ہم وی آر پراؤڈ آف محمود مارفانی, ریئلی ہی از گریٹ مین. آپ خود بھی بہت ہمیشہ کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ حتی الامکان نہیں ہم کر رہے ہیں. ابھی ہمارا کووڈ-19 کا ٹیسٹ جاری ہے 5 بجے تک, اور ماشاءاللہ لوگ بہت لوگ جو آ رہے ہیں, اور ماشاءاللہ بہت اچھا دونوں ٹیسٹ ایک ساتھ ہو رہے ہیں. باڈی اینٹی باڈی بھی کر رہے ہیں اور اپنا سواستھ سے بھی ٹیسٹ کر رہے ہیں, اور رش یہ اپنا اللہ آپ کو نیکی دے, یہ اپنا کیفے یاسین کے برابر میں اشر کے بالکل سامنے اور 5 بجے تک میمن جماعت نے یہ بہت بڑا کام کیا ہے. آج پورے ہفتے سے ماشاءاللہ فری کووڈ ٹیسٹ ہر ایک کے لیے ہے. یہ ہائی وے 6 پہ کیفے یاسین کے بازو میں یہ خان قبیلے کے وہاں ہو رہا ہے, اور وہ آج شام 5 بجے تک ہے. جو لوگ چاہیں وہاں جا کے اپنا ٹیسٹ کرا سکتے ہیں. یہ بہت مہنگے ٹیسٹ ہیں, اور عام طور پہ جو آپ جاتے ہیں تو $100-150 لگتا ہے. تو یہ آپ فائدہ اٹھائیں. کانگریچولیشن کی محمد جماعت ماشاءاللہ ونڈرفل, اور ابھی بہت سارے پروگرام محمد جماعت لا رہی ہے انشاءاللہ. آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ محمد جماعت بھی ایک بہت فعال ادارہ ہوگا. آپ جانتے ہیں محمد لوگ اس معاملے میں سب سے آگے. میں کہنا تو نہیں چاہتا ہوں لیکن ماشاءاللہ آپ جو ہماری نئی چیز کرنی ہے یا میں اس کا حصہ ہوں. تھینک یو. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. واحد والا کچھ اور کہنا ہے؟ نہیں, بہت شکریہ, تھینک یو. بہت شکریہ کال کرنے کا آپ کا. تو جب بھی ان سے بات ہوتی ہے بہت اچھا لگتا ہے, ہمیشہ یہ ہیلپ کرتے ہیں کمیونٹی کی. میں نے جب بھی ان سے کہا کہ آپ کہیں ہیلپ کر دیں, انہوں نے کی ہے ہمیں, تو آپ بھی ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہیں.
تو اداروں کی طرف ہم آتے ہیں تو ایک اور چیز جو میں نے دیکھی ہے ابھی ریسنٹ ایئرز میں کہہ لیں وہ یہ کہ خواتین کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ سنگل وومن سنگل موم یہ سامنے آئی ہے. تو میں اس میں ڈیپتھ میں نہیں جانا چاہتی, لیکن بہرحال مسئلہ ہمارے سامنے جو آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ ان کو کیسے ایڈجسٹ کیا جائے اور کہاں ایڈجسٹ کیا جائے. لاسٹ ویک بھی کچھ ایسے لوگوں سے میری ملاقات ہوئی. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ان کے لیے ہمارے ہاں کیا آپشنز ہیں؟ دیکھیں آپ کے دو سوال ہیں. تو پہلے ہم ایک تو امپورٹنٹ سوال آپ نے کیا جو فائنینشیل کا ہے اور اداروں کا ہے, اس پہ تھوڑی سی بات کریں. ماشاءاللہ ہمارے یہاں بہت سارے ادارے ہمارے مسلم آرگنائزیشنز ہیں جس میں IAGH ہے, اکنا ہے, ہیلپنگ ہینڈ ہے, اکنا ہیلپنگ USA ہے, مریم مسجد کیا نام مسجد النور ہے, مدرسہ اسلام. یہ سب سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, مگر ایک ادارے کو آپ ہمیشہ بھول جاتے ہیں یا پتہ نہیں کیوں اس کو آپ اس میں مکس نہیں کرتے. لیکن اس وقت ایک اور ادارہ ہے سب سے بڑا جو تمام پاکستانی کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے, وہ ہے PAGH. تو PAGH کا نام آپ مینشن نہیں کرتے کہ ان کا نام بھی تو مینشن کریں کہ نہیں کرتے PAGH کا نام, کہ PAGH ایک ملک کی ایسوسیشن ہے اور وہ پاکستان ایسوسیشن آف گریٹر ہیوسٹن ہے. تو ان کا ایک سبجیکٹ ہے, تو وہ ان کا وہ تو اگر صدقہ فطرہ لیتے بھی ہیں تو وہ IAGH کو دے دیتے, وہ خود نہیں بانٹتے. تو اس لیے میں ان کو اس ایریا میں ابھی کنسیڈر نہیں کرتا. لیکن کیا وہ ایک ذریعہ نہیں بن سکتے, ایک میڈیم نہیں بن سکتے دونوں کے درمیان میں؟ بہت بڑا میڈیم بن سکتے ہیں اور ہے, بن سکتے ہیں. اور میں نے بھی اس میں کوشش بھی کی ہے, ابھی بھی میں اس کا حصہ ہوں. اور ابھی میں نے اپنا آفس وہاں تھا میرا محمود مافانی کے نام سے PAGH کے ساتھ, لیکن کوئی ایسی صورت حال ہوئی تو میں نے پھر وہ آفس بند کر دیا. لیکن ماشاءاللہ PAGH بھی ہے, اور میں ابھی بھی استعمال کروں گا کہ PAGH اتنی امپورٹنٹ مطلب جگہ ہے جہاں سے یہ کام بڑے پیمانے پہ ہو سکتا ہے. آپ اپنے ہی لوگوں کو بٹھا سکتے ہیں, جو لوگ چاہتے ہیں میں ان کو پیچھے سے ان کے انڈر میں کام کرتے ہیں ان کی مدد کروں گا. لیکن یہ ادارہ سب سے امپورٹنٹ ہے لوکیشن وائز, ان کے آفس بہت آئیڈیل ہے جہاں آرام سے بسیں آتے ہیں, لوگ آ سکتے ہیں. لیکن اب یہ میں ان کے اندرونی معاملات میں کسی ادارے میں میرا کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہے. میں ایک عام سا آدمی. جی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ فلاحی ادارہ نہیں ہے, وہ ایک اوور آل ایک ساری کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اور وہ ایک میڈیم بن سکتے ہیں فلاحی اداروں میں اور کمیونٹی کے درمیان. کیونکہ میں تو اسی لیے میں گیا تھا کہ وہ اس کا تھوڑا سا رخ چینج کیا جائے کہ وہاں سے یہ ادارہ اب بہت بڑا کمیونٹی سروسز کا کام کر سکتا ہے, اور وہ بھی رہے. مجھے ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ہم کالر سے بات کرتے ہیں, پھر بریک کا ٹائم ہو جائے گا. السلام علیکم, آپ آن ایئر ہیں. وعلیکم السلام. فرا اقبال میں جبت ہو رہی ہوں ایسٹرن ٹیکسس سے, اور محمود بھائی کو خوش آمدید کہتی ہوں کمیونٹی کی سروس کے لیے. ماشاءاللہ آپ کا بھی میں نے نام سنا ہے, ماشاءاللہ آپ کافی ہیلپ کرتی ہے اپنا, لیکن میں محمود بھائی کو اسپیشلی کرتی ہوں کیونکہ ماشاءاللہ ان کی جو خدمات ہے اللہ ان کو زندگی دے, صحت دے, تندرستی دے, اور ماشاءاللہ اور یہ آگے بڑھے. شکریہ صدف. آپ کہاں سے کال کر رہی ہیں ٹیکسس میں؟ ہیوسٹن سے. میں شوگر لینڈ سے جنت. اچھا ہیوسٹن سے کال کر رہی تھی. تھینک یو سو مچ. نعمان خانی صاحب جی ایک بریک کا وقت ہوا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ ایک بریک کا وقت ہوا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں, کہیں مت جائیے گا. بہت انٹرسٹنگ کانورسیشن اس کے بعد آنے والی ہے, تو جسٹ ویٹ. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کمیونٹی سروس وتھ محمود مافانی, اور ہم داخل ہو رہے ہیں گفتگو کے اس مرحلے میں جہاں پر مارفانی صاحب جو ہیں وہ تھوڑے جذباتی ہو جاتے ہیں. تو آئیے ان سے دوبارہ ان کو ویلکم کرتے ہیں شو میں, اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ ادارے کے بارے میں کیا کہہ رہے تھے. مارفانی صاحب ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں, ہم کالر کو پہلے لے لیتے ہیں, پھر بات کرتے ہیں آگے آپ کا جذباتی جو تقریر ہے اس کے بعد ہم اس پہ جائیں گے. تو السلام علیکم کالر, آپ آن ایئر ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے یہ محمود صاحب ہیں, ان سے مجھے بات کرنی تھی. جی میں سن رہے ہیں نام نہ بتانا چاہے تو نہ بتائیں. جی میں نام نہیں بتانا چاہ رہی.
مجھے اصل میں یہ کرنا تھا، بتانا تھا کہ میں نے رینٹ کے لیے اپلائی کیا تھا، کوئی تقریباً 15-20 دن ہو گئے، اور میں مسجد کے کئی چکر بھی لگا چکی ہوں، لیکن مجھے کوئی رسپانس نہیں مل رہا، اور میری کل لاسٹ ڈیٹ ہے، مجھے رینٹ کل دینا ہے ہر حال میں، اور میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں. اور آپ کس مسجد میں گئی تھی؟ مسجد تقویٰ. مسجد تقویٰ کی بات کر رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں 3 ہفتے ہو گئے انہوں نے ریکویسٹ کی تھی رینٹ کے لیے، اور کل ان کی لاسٹ ڈیٹ ہے. دیکھیے میرے پاس روزانہ لوگ آ رہے ہیں صبح شام تک. مسجد تقویٰ سے منسلک ہی میرا آفس ہے جہاں بھی شاید یہ ختم آئی ہے میرے پاس، اور میں نے ان کا ڈائریکٹ اپلائی کیا ہے. جی آپ کچھ کہہ رہی ہیں؟ جی آپ بولیں. جی میں مسجد میں 2-3 چکر بھی لگا چکی ہوں، اور میں نے یہ جو مسٹر محمود ہیں یہ بیچارے بہت میری ہیلپ کر رہے ہیں، لیکن کوئی سلوشن نظر نہیں آ رہا، تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں اب کل کیا کروں گی. تو آپ کو کسی قسم کا انہوں نے کوئی رسپانس، کوئی رسید داخل کرنے کی کوئی چیز بھی نہیں دی انہوں نے؟ نہیں، انہوں نے کوئی مجھے چیز نہیں دی. انہوں نے میرے سے اپلیکیشن لے لی، اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کی اپلیکیشن آگے دے دوں گا. جن صاحب نے اپلیکیشن لی وہ بھی بہت اچھے ہیں، لیکن پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد 1 ویک کے بعد میں گئی تو انہوں نے کہا نہیں آپ کا چیک ابھی نہیں آیا ہے، ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ویک آ جائے. تو میں جمعے والے دن دوبارہ گئی، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں ابھی تو نہیں آیا ہے آپ کا چیک. اور میں نے کہا لیکن میں نے تو لاسٹ ڈیٹ ہے میری 10 تاریخ، مجھے دینا ہے، کیونکہ 3 تاریخ کو مجھے رینٹ دینا ہوتا ہے. میں نے ان سے ریکویسٹ کر کے 1 ویک آگے لے لیا. تو اب مجھے وہ کہہ رہے ہیں کہ رینٹ کے چیک جو ہوتے ہیں وہ 27-28 تاریخ کو آ جاتے ہیں، لیکن میرا چیک نہیں آیا. میں اپلیکیشن اس سے پہلے دے چکی تھی. تو لیکن اب مجھے نہیں پتا کہ میں کیا کروں. 27-28 کا مطلب ہے کہ یہ پورا مہینہ. آپ نے ان صاحب سے یہ پوچھا کہ اگر نہیں آیا یا آیا تو اس کی رسپانسبل یا اس کا وہ کون ہے؟ نہیں وہ کچھ نہیں کہہ رہے تھے. وہ کہتے ٹھیک ہے میں آپ کی ریکویسٹ کر دیتا ہوں آگے. اور مسٹر ابراہیم ہے، میں نے ان کو کال بھی کی، ان کو میسج بھی بھیجا، بٹ مسئلہ یہ ہے کہ نہ وہ فون اٹھایا انہوں نے اور نہ میرا میسج دیکھا ہے. تو مجھے اور کسی کا پتہ نہیں ہے. یہ جو ہے مسٹر محمود صاحبہ تو یہ میری ہیلپ کر رہے ہیں بہت زیادہ، اور یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں. انڈیویجول ہی کرتے ہیں اور وہ 1-2 بھی کر سکتے ہیں. جی مارفانی صاحب. دیکھیں یہ روس کا مسئلہ ہو گیا ہے. آئیے جیت کو میں بار بار ان کو تنبیہ بھی کر رہا ہوں. ان کا جو ابراہیم صاحب ایک ہی آدمی کے ذمہ انہوں نے سارا لگا دیا ہے. وہ نہ ٹیکسٹ کا جواب دیتے ہیں نہ فون اٹھاتے ہیں، اور یہ سارے لوگ مارے پڑ گئے. اکیلی نہیں ہے اس وقت تو 25 فیملیز میں ماری کی گئی ہے. میں ان سے ڈائریکٹ ان کو ایک کا نام، ساری انفارمیشن، لیز کی کاپیاں یہ بھی بھیجی ہیں، میں نے بھی بھیجا ہے. وہ جواب ہی نہیں دیتے. وہ پتہ نہیں کیا یہ چاہتے ہیں کہ بھائی یا تو کم از کم جواب دے دے. جب تک میں خود میرے ٹیلی فون سے میں نے ساری انفارمیشن آئی دیکھ کے ابراہیم عویدہ کو بھیجی ہے، اور ان کا نمبر ان سارے لوگوں کو دیا، کیونکہ کوئی اور آدمی جواب دینے والا ہے. مسجد میں جو آدمی ہے وہ بیچارہ ایک بندہ ہے، اس کو ریسیو کرتا ہے، اس کو زکات سے کوئی تعلق نہیں. وہ اپلیکیشن لیتا ہے اور جو بندے مسجد کے ان کو دے دیتا ہے. اس کے بعد اللہ جانتا ہے. ابراہیم صاحب جو ہے ان کا عہدہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ مارفانی صاحب ذرا آپ ایکسپلین کریں کہ یہ ابراہیم صاحب کون ہیں اور ان کا عہدہ کیا ہے؟ ابراہیم صاحب تو ہے، انہوں نے پہلے ہماری مسجد میں وہ ڈائریکٹر تھے، اس کے بعد ان کو اپوائنٹ کیا گیا. اس کے بعد IHG نے ان کو زکات کوآرڈینیٹر کے طور پہ رکھا ہے. جو زکات مگر وہ ایک تو عربی بولتے ہیں زیادہ، اور پھر وہ اکیلا آدمی ہے. بہت اچھے آدمی ہے، کام اچھا کر رہے ہیں، لیکن اب اتنا وہ لوڈ ہے، ان کے پاس مین پاور نہیں ہے. میری بات ان کے پاس مین پاور نہیں ہے کہ وہ اس بڑے اس کو ڈیزاسٹر کو ہینڈل کر سکیں. یہ بات ہے. دیکھیں نا ابھی کم از کم جواب دیں. کل میری ان کے زونل ڈائریکٹر سے بات ہوئی، ان کو بھی میں نے درخواست کی کہ دیکھو یہ مسئلہ بڑھ رہا ہے تو کمیونٹی برن ہو رہی ہے. مجھے سارے ڈونر کہہ رہے ہیں کہ بھائی اب ہم کیا کریں. ایک تو ڈونیشن نہیں آ رہے، ڈونیشن کے لیے لوگ اب کنفیوز ہے، کیونکہ میں ان لوگوں سے رابطہ کرتا ہوں کہ بھائی ان لوگوں کو مجھے دیں گے. مجھے تو یہ غریب لوگ کی میں ان لوگوں کو ریپرزینٹ کرتا ہوں، میں کسی ادارے کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. میں ان سارے غریب لوگوں کو ان سارے اداروں کے ساتھ میں ریپرزینٹ کرتا ہوں، اور میں ان کے لیے لڑتا ہوں کہ اپنے لیے یا ان اداروں کے لیے نہیں کام کرتا. اور ان کے پیچھے ہی میں لڑتا ہوں، ان کے پیچھے لگا ہوں. مریم مسجد ہے، النور مسجد ہے، مدرسہ اسلامیہ ہے، مکہ مسجد ہے. آگے
मैं इन पर रेफर करता हूँ, मगर ये इदारे हमसे फंड लेते हैं, हमारी ज़कात देते हैं, मतलब बताया कि हमारे पास पैसे नहीं है, आप आए मेरे प्रोग्राम में बताएं, यहाँ आपको अपने दे देंगे भाई ताकि आपको डोनेशन मिले। लेकिन आपने एक चीज जिम्मे लिया, ये बच्ची ये जो खातून है, मैं पहचान गया उनको, ये बेचारी 2 हफ्ते से मारी मारी फिरेंगी और इनको कोई पूछने हाल है। मैंने इनकी लिस्ट की कॉपी जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो बाकायदा एक एक खुद भेजे हैं और सारी चीजें उनको दी, लेकिन कोई जवाब देना। किसी मस्जिद में कौन आदमी, कल एक खातून आई जिनका मस्जिद हमजा में देना था, वो 4 दिन से मस्जिद हमजा चक्कर लगा रहे, मुझे वहां कोई बंदा नहीं। किससे कॉन्टेक्ट करे यार, खुदा के वास्ते कोई नाम दे दो, कोई बता दो, कोई जवाब दे दो यार। सारे लोग चुपचाप बैठे। मैं उनको पर्सनली एक एक आदमी को मैंने टेक्स्ट भी किया हुआ, कोई आदमी जवाब देने को तैयार नहीं है। तो ये कम्युनिटी का इतना बड़ा इश्यू है, वो कम्युनिटी खामोश बैठी है, भंगड़े हो रहे हैं। अब आज कोविड में भी पार्टियां हो रही है। अरे भाई, ये गरीब मारे मारे फिरे सुबह शाम। मैं अपने तौर पे पैसे अरेंज कर लेता हूँ अल्लाह की मेहरबानी से, बहुत सारे लोगों को मैं उसकी हिम्मत। जहां तक इनके रेंट का ताल्लुक है तो एक बात लास्ट टाइम में डिस्कस की थी और इस दफा भी हमारे सामने आई है कि उनके पास मैन पावर की बहुत कमी है और वो हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, इतने ज्यादा एप्लीकेशंस को वो हैंडल नहीं कर पा रहे हैं। तो आप इस प्रोग्राम के तवस्सुत से उनको ये पैगाम भेजें, जो भी सोल्यूशन आपके पास है वो आप उनको मैसेज भेजिए इस प्रोग्राम के तवस्सुत से कि वो किस तरह हैंडल करें इन एप्लीकेशंस का जो वेट है, वजन है, इसको कैसे हैंडल करें। वो देखिए, सबसे पहले तो आउटरीच करें कि भाई वो है कौन, कहाँ बैठे हैं, किसको देना है एप्लीकेशन और किसे जवाब लेना है। पहली बात, वो सारे इदारों, जहां तक IHZ का ताल्लुक है, IHZ की मस्जिदें पूरी फैली हुई है और उनमें अलग अलग जोन बांटे हैं, उसमें हर जोन में जो रहता है वो बंदे को वो जोन की मस्जिद है। लेकिन वो जोन में कौन आदमी है, उसका फोन नंबर क्या है, उसको किस वक्त कॉन्टेक्ट करना है, इसके बारे में कोई नहीं मेरे पास भी। मेरे पास सिर्फ लिस्ट है कि इस जोन को ये मस्जिद हैंडल कर। मैं बार बार दरखास्त कर चुका हूँ कि भाई मुझे लिस्ट दे दो उन आदमियों की। अच्छा, वो आदमी भी जवाब नहीं दे। फिर हमारे जो इब्राहिम साहब है, उनका एक तो लैंग्वेज प्रॉब्लम है, वो जो है फिर वो पहुंच नहीं सकते। IHZ को मैंने दरखास्त की कि भाई आप जो है कुछ आदमियों को बढ़ाए, कुछ आपका आउटरीच एरिया बनाए। इसी तरह मदरसा इस्लामिया है, अनूर मस्जिद है, अच्छा काम करें, मगर इनके बारे में बताओ कि किससे कब राब्ता किया है। आप इतनी ज़कातें लेते हो तो आप इन पे खर्च करो। और मैं इसके लिए लड़ता हूँ, मैं सारा दिन फोन मचाऊंगा और बचाता हूँ मैं कम्युनिटी में कि हम ज़कात दे रहे हैं, मैं पैसे दे रहा हूँ। आप हमें बताएं कि ये गरीब सुबह शाम क्यों मारे मारे फिर यार। हम किसको पे हम अलग इदारा बनाए जो ज़कात ले? मैं कल बना सकता, लेकिन मैं नहीं बनाना चाहता, क्योंकि हम पैसे आप लोगों पे ट्रस्ट करते हैं। इतना है, इतना सारी दुनिया में काम करिए भाई, ये बताओ मुझे हेल्पिंग हैंड यहाँ के लोगों के लिए क्या करेंगे, इतना क्या करेंगे। सब लोग यहाँ से फोन लेते हैं, ये गरीब ह्यूस्टन में मारे मारे फिर है, पूरे अमेरिका में जो हमारे मुसलमान मारे मारे फिर है। आप दूसरे स्टेट में देखें, ये सारे इधर का कोई पता ही नहीं। तो फिर कैसे आप हमारे पास आए, आउटरीच करें, हमें यहाँ बताएं और हमसे राब्ता करें। मैं आपको ये प्रोग्राम में आप ओपन आप आए सभी को यहाँ सामने बैठे, मुझे को जवाब दें आप कि आप करते क्या है। इसी को तो करिए। गवर्नमेंट ने अभी $1-1 मिलियन दी, बाकी है अल्लाह जानता है भाई। मुझे बहुत परेशानी हो रही है। मेरे पास ये खत्म के अलावा कई लोग आते हैं अलग अलग जोन से, परेशान हो गया हूँ, वो कोई जवाब देने को तैयार नहीं। टेक्स्ट मारफानी साहब, ये बताइए कि कम्युनिटी को भी तो चाहिए ना कि आप अकेले बोल रहे हैं, वो सोचे इस बारे में। तो आपके साथ कम्युनिटी मेंबर्स आए इस प्रोग्राम में और आके बताएं वो इस बारे में कि उनको भी ये बात समझ में आ रही है या ये इट मेक सेंस टू देम, और कुछ ना कुछ इसका सोल्यूशन होना चाहिए। अगर नया इदारा बनाना ऑफ कोर्स इसका सोल्यूशन नहीं है, इसका सोल्यूशन यही है कि वो इन मसाइल को हल किया जाए, उनकी भी हेल्प की जाए और आपकी भी हेल्प की जाए, इन लोगों की भी हेल्प की जाए। और ये बात फैक्ट है कि इस वक्त सबसे ज्यादा आप जहाँ रहते हैं उसको जरूरत होती है, सबसे पहले आपके नेबर्स को जरूरत होती है सबसे पहले। तो अगर वो बाहर जाते हैं, काम करते हैं, इट्स ओके। उनकी अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बहुत बड़ी हैं, उनके अंडर बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस आती हैं, लेकिन उनको चाहिए इन तमाम ऑर्गेनाइजेशंस को कि एक सेल अपना, एक डिपार्टमेंट अपना ह्यूस्टन के लिए मुख्तस करें, ह्यूस्टन के लिए रखें। और ये जो मसाइल, ये जो लोग फिर रहे हैं मारे इधर उधर, इनको भी देखें और इनके भी मसले हल करें। एक सेल कायम कर दें, कहीं पर भी एक सेल कायम कर दें। लेकिन आउटरीच की इंफॉर्मेशन रिस्पॉन्सिबल आदमी जो है वो जवाब दे
मैं उनसे कहाँ रब्ता करूँ? TV1 का प्लेटफॉर्म हाजिर है, यहाँ आए और बताएं कि लोग उनसे कहाँ रब्ता कायम करें, कहाँ जाके उनसे मदद दे सकते हैं। एक सिस्टम और ऑर्गेनाइज करना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं, ऑर्गेनाइज वो करते रहते हैं प्रोग्राम। जी, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं वादे कर दूं सारे लोगों पे कि देखिए, गवर्नमेंट का, अमेरिकन गवर्नमेंट ने ऑलरेडी अनाउंस किया है कि कोई भी अपार्टमेंट से कोई किसी को इवेक्यूट नहीं कर सकता है, निकाल नहीं न ले। सकता। अगर किसी ने अगर किराया नहीं भरा है तो वो इत्मीनान रखे कि उनको इवेक्यूशन नहीं कर सकता कोई। पहली बात ये याद रखना है, ये बात भी सोचना पड़ेगी सारे लोगों को, क्यों तो इवेक्यूट नहीं कर सकता। आप इलेक्ट्रिक का बिल नहीं भरे तो आप उनको बता दें कि हम कर रहे हैं, पेमेंट करना पड़ेगी, लाइबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन अगर आप नहीं भर रहे, उसके लिए गवर्नमेंट स्टिमुलस चेक और सारा एक पीछे से कर रही है, वो चेक सबको मिलेंगे। तो ये बात वाजे रखें। और ये बहन से भी मैंने कहा है कि प्लीज आपको कोई इवेक्यूट नहीं करेगा, वो बताएंगे क्योंकि उनकी कानूनी जिम्मेवारी है, तो आपको नोटिस भेजेंगे, क्योंकि उनको भी आगे पेमेंट करनी है। वो अपनी जो रेगुलर रूटीन आपको नोटिस भेजेंगे कि आप किराया नहीं देंगे, हम आपको इवेक्यूट करेंगे, आपकी लेट फी लगेगी। लेकिन गवर्नमेंट का ऊपर से ऑर्डर खड़ा है कि वो सारा जो है वो गवर्नमेंट जो है वो उसने उसको बैन कर दिया। तो ये बेफिक्र हो जाए कि इंशाल्लाह आपकी बिजली नहीं कटेगी, आपका पानी। बहरहाल आपको उनको फोन करना है, आपको क्रेडिट कार्ड का बिल है, गाड़ी है, मोर्गेज है, आप उनसे रब्ता करें, वो आपको 1 महीने 2 महीने 3 महीने का टाइम देंगे। तो प्लीज ये बात है। दूसरी तरफ से सिटी में जैसे हैरिस काउंटी और फोर्टबेन काउंटी, उन्होंने माशाल्लाह अभी पूरी फंड रेजिंग की और बहुत बिलियंस ऑफ डॉलर दिए, जिसमें हमारे IAGA अल्लू को भी $1 मिलियन से ज्यादा पैसे मिले, उन्होंने भी बांटे हैं। तो ये फंड पीछे से आ रहे हैं। मैं मानता हूं कि इन इदारों को, मसाजिद भी बंद है, लोग भी पहुंचे तो उनको फंडिंग नहीं हो रही है। तो जब वो अपने मसाइल आके हमसे शेयर करेंगे, हम बैठ के कम्युनिटी को इन्वॉल्व करेंगे, भाई हमें पैसे चाहिए। मस्जिदों में डब्बे पड़े, कोई पैसे देने नहीं आ रहा, ज़कात भी इस साल कम आई है, फंडिंग भी कम आई, ये मसले हैं। रोजाना के जो बुनियाद पे IAGA 1000 लोगों को रेंट देंगे, वो भी उनको जिम्मेदारी पूरा करनी है, और नए लोग आ रहे हैं। तो मैं आके जी, आप ही की बातों से मेरे जहन में एक सवाल आ रहा है कि अगर ये इस्लामिक सोसाइटी ऑफ ग्रेटर ह्यूस्टन है या जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो ह्यूस्टन की ऑर्गेनाइजेशन, ऑब्वियसली ह्यूस्टन की अगर परसेंटेज निकाली जाए, मेरे पास डेटा तो नहीं है, लेकिन परसेंटेज के हिसाब से कोई किसी का किराया 1200 होगा, किसी का 1500 होगा, समथिंग लाइक दैट। इससे ज्यादा किराया 800, इससे ज्यादा किराया यहाँ पर नहीं होगा जो लोग कॉल कर रहे हैं। तो अगर $1 मिलियन का फंड किसी को मिलता है या $1 बिलियन का फंड मिलता है, मैं नहीं समझती कि उनके लिए कोई बड़ी बात है इन चंद लोगों की मदद करना। इस बारे में आप क्या कहते हैं? ये ह्यूस्टन का सिर्फ वो अगर देख रहे हैं और इतना फंड्स उनको मिलते हैं, अगर मिलते हैं, तो ये कोई बड़ी बात तो नहीं है। मेरा ख्याल है कि इसमें ऑर्गेनाइजेशन लैक कर रही है, इसमें उनको करना नहीं आ रहा ये बात उनको, और बहुत सारे इदारों को नहीं करनी आ रही, बहुत सारे लोगों को नहीं समझ आ रही। हैंडल होता है ना एक चीज का, दे कैन नॉट पुट अ हैंडल ऑन दिस थिंग, कि किस तरह इसको पकड़ा जाए और किस तरह इसको फैलाया जाए, इस बात को, इसको यूज किया जाए किस तरीके से। आप क्या कहते हैं? देखिए, जहां तक फंडिंग बाहर से किसी की आती है उसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, वो किसी भी कम्युनिटी का बंदा आ सकता है, नॉन मुस्लिम, मुस्लिम, तो वो फंड सबके लिए। आप समझ ये बात, आप वादे रखें कि अगर $1 मिलियन फंड आया है तो इट इज नॉट एक्सक्लूसिवली फॉर मुस्लिम, इट इज फॉर एवरीवन। और नहीं, मैं यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल करती हूँ। आप कह रहे हैं कि वो किसी के लिए भी है, लेकिन जब इस्लामिक सोसाइटी ऑफ ग्रेटर ह्यूस्टन के पास आता है, मिसाल के तौर पर फर्ज कर रही हूँ मैं इस बात को, इनका नाम यूज करके, कि अगर इनके पास ये आता है फंड, तो इज इट फॉर एवरीबडी? क्योंकि इस्लामिक सोसाइटी ऑफ ग्रेटर ह्यूस्टन तो सिर्फ मुसलमानों की हेल्प करती है और वो तो सिर्फ ह्यूस्टन के लिए है, तो इट्स नॉट गोइंग टू हेल्प एनीबडी एल्स आउटसाइड द कम्युनिटी। देखिए, मैं आपको बताऊं, ये गवर्नमेंट का जब प्रोग्राम आता है तो गवर्नमेंट जो एप्लीकेशन मांगती है उसमें उन्होंने चंद इदारों के नाम डाले कि भाई ये इदारे भी हैं, अगर आपको डायरेक्ट हमसे नहीं करना डाले कि वो अपनी कम्युनिटीज को हेल्प करें, राइट? नहीं, मेरी बात अगर आप मुकम्मल करने दे तो मैं आपको पिक्चर ये कि गवर्नमेंट कोई डिस्क्रिमिनेशन कभी कर ही नहीं सकती, वो फंड किसी को भी देगी, वो सबके लिए। जब हमारे इदारे, मुस्लिम इदारों ने भी उसमें जिम्मे लिया कि हम भी फंड बांटेंगे, तो वो फंड में वो कभी ये कह ही नहीं सकते कि सिर्फ मुस्लिम है। जितने इदारे हमारे मुस्लिम हैं
इट इज फॉर एवरीबडी, ये बात याद रखें। वो सर्विस डिनाई नहीं कर सकते। जहां तक ज़कात है वो सब मुसलमानों को दे सकते हैं, ये जहाँ बाकी जो फंडिंग गवर्नमेंट से आ रही है इट इज फॉर एवरीबडी, ये बात आप हमेशा याद रखें। मगर मारफानी साहब, उनकी तरफ से तो कभी ऐसी कोई अनाउंसमेंट इस कोविड-19 के दरमियान आई ही नहीं कि जिसमें उन्होंने ये कहा हो कि हम सबके लिए कर रहे हैं ये काम, कोई भी आ जाए और हमसे ले ले। नहीं, ऐसा नहीं। देखिए, आप समझे, सिस्टम को समझे। अमेरिका में ऐसी कोई अनाउंसमेंट, कोई ऐलान किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से नहीं आया, मैं ये कह रही हूँ। मेरे नॉलेज में तो नहीं है, ऐलान नहीं किया गया, लेकिन क्योंकि उस इदारे ने, गवर्नमेंट ने खुद ही कहा है कि हमने दिया है, उनके फॉर्म में नाम लिखे हुए हैं कि भाई ये इदारों को आप क्लिक करेंगे तो हम आपकी, अगर किसी ने IHZ लिखा है या उसके करीब है तो उसने क्लिक किया तो वो एप्लीकेशन IHZ के पास गई, चाहे वो मुस्लिम है नॉन मुस्लिम है, IHZ अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उसको प्रोसेस करके उनमें वो लोग शामिल हैं। क्या वो इदारे इस चीज को ऑनर कर रहे हैं? क्योंकि मेरे नॉलेज में ये भी नहीं है, मुझे ऐसी कोई न्यूज नहीं मिली है। मैं कह रहा हूँ वो कर रहे हैं, उन्होंने बहुत मदद की है, मैं कोई इल्जाम नहीं लगा सकता, उन्होंने मदद की है और बहुत सारे नॉन मुस्लिम लोगों की भी मदद की है, इससे कोई इनकार नहीं है। और क्योंकि उस सिस्टम के पीछे भी गवर्नमेंट का बाकायदा फॉलोअप है, जो फंड गवर्नमेंट आया उसके इदारे उसको बाकायदा मॉनिटर कर रहे हैं और उनके पास एक एक एप्लीकेशन प्रोसेस है। जो असल मसला है वो आप सुन रहे, असल मसला ये कि IHZ ने अपने लोगों को जो उनके उस एप्लीकेशन में पैसे दिए वो 1200 से 1500 देने। अब IHZ ने क्या है कि उनसे कह दिया कि भाई ये 1200 है वो आपको आने वाले 3 महीनों के लिए, ऐसी कोई कंडीशन गवर्नमेंट की नहीं है। गवर्नमेंट ने उनको 1200 या 1500 रेंट की हेल्प के लिए तो दिए, जिनके पिछले भी ड्यू है, और वो कोई 500 रुपए अगर 3 महीने का मतलब कि 1200 से 400 रुपए तो किराया कहाँ आता है? उनको एक महीने किसी को 800 से 1200 1500 किराया देना है। तो IHZ ने जिन लोगों को दिया है वो कहते हैं कि अभी जो 3 महीने यानी जुलाई, अगस्त और सितंबर के बाद आपको ज़कात या कोई मदद करेंगे, ये इस तरह से जो है ये कंडीशनल देने पे मुझे एतराज है। वाई इट इज फॉर 3 मंथ, इट इज ओनली फॉर 1 मंथ। की दूसरी भी जरूरत है, 1200 मिले तो उन्होंने अपना पिछला कर्जा चुकाया होगा, इलेक्ट्रिक के बिल भरे होंगे और 50 मसले IHZ ने अपनी इमदाद बंद कर दी। अब वो दो लोग आते हैं भाई हम सितंबर तक नहीं, ये सही नहीं है। ठीक है, मैं आपकी बात समझ गई। मैं आपकी कंडीशन कि उन्होंने कंडीशन लगा दी है और जिस पे मुझे ऐसा लगता है कि हाँ ये फेयर नहीं है ये बात, क्योंकि 1 महीने का किराया एक बंदा अगर देगा तो अगले महीने का कहाँ से देगा। और ये क्राइसिस, ये खेओस जो है ये अभी खत्म नहीं हुआ है और ना ही खत्म होने वाला है। और हमेशा ऐसा होता है कि जब तूफान गुजर जाता है तो उसके आफ्टर इफेक्ट्स नजर आ रहे होते हैं, जो कि इस वक्त नजर आ रहे हैं। अभी तो गुजरा भी नहीं है फिर भी नजर आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक से वापस आके मजीद इस मसले पर बात करें। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं कम्युनिटी सर्विस महमूद मारफानी। और मारफानी साहब एज यूजुअल जैसे कि मैंने कहा था जज्बाती हैं काफी, तो आइए वापस चलते हैं मारफानी साहब। जी मारफानी साहब, देखिए मैं काफी जज्बाती हो गए थे आप, आपके लिए जरूरी था कि हम ब्रेक लेते हैं। मेरा 30 साल से वास्ता है, मैं खुद इन दुखों से गुजरा हूं, तो मुझे बहुत ज्यादा अंदाजा है कि ये लोग 24 घंटे मारे मारे पीते हैं। अगर किराए नहीं पहुंचाए तो वो रात रात भर सोते नहीं है कि कल क्या होगा, बच्चों के साथ है, कारोबार है नहीं, जॉब नहीं है। कितने लोग पाकिस्तान से आके फंस गए हैं, इंडिया से आके फंसते हैं। अब आप उनसे डॉक्यूमेंट मांगते हैं, वो डॉक्यूमेंट जो वो यहाँ बेचारे टेम्पररी फंसे हुए हैं। हमारे जो इदारे हैं, आप ठीक कह रहे हैं कि ये बात, अगर इसको कहना बहुत आसान है कि किराए के पैसे नहीं है, अगर इसको कहना बहुत आसान है, लेकिन एक फैमिली भी अगर किराया नहीं दे पा रही है तो उसकी जिंदगी किस तरह गुजरती होगी, रात दिन शब रोज किस स्ट्रेस और टेंशन में गुजरते होंगे, ये मैं और आप इसका अंदाजा नहीं कर सकते। हम लोग इसका अंदाजा नहीं कर सकते। ये सिर्फ उसी जिस पर गुजरती है उसी को पता है कि इसकी क्या कैफियत उनकी होती है उस वक्त के जब उन्हें ये सर पे तलवार लटकी हो कि कल ये छत उनके सर पर नहीं होगी या वो बच्चों को लेके कहाँ जाएंगे, जबकि उनके पास कोई फंड्स भी अवेलेबल नहीं है, कोई पैसे भी नहीं है। तो ये बहुत भयानक सी सूरत हाल होगी और होती है, मुझे यकीन है इस बात का। तो मैं तो यही दुआ करती हूँ कि उनके मसाइल हल हो जाए किसी न किसी तरीके से। और मैं सबसे कम्युनिटी मेंबर से भी अपील करती हूँ कि अगर आपको कोई भी रिसोर्सेज ऐसे पता हो या आप हेल्प कर सकते हो तो आप जरूर प्लीज आगे आइए और इस मौके पर जरूर हेल्प करें सब लोगों।
جو بھی مدد کے ضرورت مند ہیں ان کی ہیلپ کریں. میں ان سارے ادارے ان سب سے میں ابھی بھی درخواست کرتا ہوں کہ خدا را اگر آپ سن رہے ہیں یا اگر نہیں سن رہے ہیں تو میں بھی سب کو بھیجتا ہوں. آپ کو ہمارا ریکارڈ فیس بک پہ بھی مل جائے گا, TV1 کی اس پہ فیس بک پہ, ہمارے یوٹیوب پہ ساری ریکارڈنگز ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں تو یہ پروگرام ہمارا اوپن ہے, یہ صرف کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے ہے. ادھر کوئی کمرشل, پولیٹیکل, ریلیجن یا پرسنل کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. صرف اللہ کے ان بندوں کی زندگیوں میں تھوڑا کمفرٹ, تھوڑی خوشی دینا ہے. آپ سب شریک ہو اس میں. آپ نے ادارہ بنایا ہے ماشاءاللہ, آپ کی ذات سے کوئی وہ نہیں ہے. آپ کے پاس سارے وسائل ہیں, آپ وسائل جنریٹ کر سکتے ہیں. گورنمنٹ کی بھی بہت ساری فنڈنگ اویلیبل ہے. اگر آپ جو کام کریں اس کے علاوہ کوئی کام کرنا چاہیں, مثلا آپ نے اگر زکوٰۃ کر دیا ہے تو اگر آپ کا ادارہ ہے تو آپ دوسرے کام کر سکتے ہیں. اگر آپ نے وومن سینٹر ہے تو بھائی آپ وومن سینٹر پہ دھیان دیں, دوسری چیزیں میں کیوں آتے ہیں. ہمارے یہاں ہر آدمی سب کام کرنا چاہیے. تو اس کی وجہ سے مطلب ہم کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم, آپ آن ایئر ہیں. وعلیکم السلام جی. میرا سوال یہ ہے کہ آپ کے پروگرام میں رینٹ کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, کافی لوگوں کی جن کو مدد کی ضرورت ہے. تو آپ ہیوسٹن کے حوالے سے مجھے یہ پوچھنا ہے, کیونکہ بہت ساری اسٹیٹس میں پینڈیمک کے دوران ایوکشن جو ہے اس پہ پابندی ہے. تو کیا ہیوسٹن میں بھی ایسا ہی کوئی, یا ٹیکسس میں کوئی ایسا لا ہے؟ اور دوسرا, اگر ایسا کوئی کسی کا لینڈ لارڈ تنگ کر رہا ہے تو کیا آپ لیگل سپورٹ یا چیزیں بھی پرووائڈ کر رہے ہیں مارفانی صاحب یا مختلف اداروں کے ساتھ مل کے؟ تھینک یو. جی مارفانی صاحب, اچھا تھوڑی سی بات میں ایک ایڈ کر دوں. اس سے پہلے کہ آپ اپنی بات شروع کریں, میں ایک بات اس میں ایڈ کر دیتی ہوں کہ ایوکشن والا تو ابھی آپ ایکسپلین کریں گے سارا, وہ جو ابھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو ہے وہ پاس کیا ہے. لیکن ایک چھوٹا سا میں اس میں اضافہ یہ کر دیتی ہوں کہ ایسا بالکل ہوتا ہے, پہلے بھی ہوتا رہا ہے. پچھلے ابھی جب 31 جولائی کو یہ سب کچھ ختم ہوا, اس سے پہلے ایسا تھا. لیکن مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ جب جتنی دیر بھی لینڈ لارڈ ان کو نہیں نکال سکتا, وہ اکمولیٹ ہو رہا ہے وہ رینٹ. تو آج نہیں تو کل انہوں نے وہ دینے ہیں. تو جو آج نہیں پے کر سکتا وہ 3 مہینے بعد فائن کے ساتھ اس کو کیسے پے کرے گا؟ اگر 1200 آج رینٹ ہے تو 2400 2 مہینے بعد اور 3600 3 مہینے بعد they are not going to able to pay that rent. تو اس لیے وہ کوشش کرتے ہیں بیچارے کہ کسی نہ کسی طرح اسی مہینے جو ہے اس کو پے کر دے. That's the reason, right? مارفانی صاحب جی آپ نے بالکل سالڈ پوائنٹ کہا ہے. اور یہی بات میں بار بار, یہ سارے لوگ جو مدد لے رہے ہیں ان کے دماغ پہ یا ان کے سر پہ تلوار کی طرح لٹک رہی ہے. یہ جو یا تو یہ ہوتا نا کہ اگر گورنمنٹ لیگلی ایک لا پاس کر دیتی کہ یہ 50% ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا, لینڈ لارڈ کو کچھ پیسے دے دیں گے, یا پھر یہ کہ یہ معاف ہو جائے گا. ایسا تو کچھ ہے ہی نہیں. صرف وہ گھر سے نہیں نکال سکتے ان کو, لیکن ایکومولیٹ تو ہو رہا ہے نا. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ قانون, جیسے بہن نے پوچھا کہ یہ پورے امریکہ میں قانون لاگو ہے کہ کوئی کسی کو ایویکیوٹ نہیں کر سکتا ہے. آپ نے الیکٹرک کا بل نہیں بھرا ہے, آپ ان کو جا کے باقاعدہ بتا سکتے ہیں کہ ہمارے پاس مدد آ رہی ہے, ابھی ہمارے پاس پیسے نہیں. وہ آپ رائٹنگ میں رکھیں, اپنے مکان مالک کو, اپنے الیکٹرک کمپنی میں فون کر دیں کہ بھائی ہمارے پاس پیسے نہیں ہے. وہ باقاعدہ آپ اس ڈیٹ اس بندے کا نام نوٹ کر لیں. اسی طرح سارے بل جو آپ کے ریلیٹڈ ہے آپ کے گھر سے, اس کے لیے آپ کا کوئی الیکٹرک, پانی, گیس اور آپ کا ٹیلی فون تک نہیں کاٹے. یہ بات یاد رکھیں. ایون موگیج کے لیے آپ ان کو چھوڑیں گے آپ کو 1-2 مہینہ, لیکن جو آپ نے کئی بات وہ ذمہ واری ان کے ساتھ ہے. اب میں تھوڑا سا آگے اور بتا دوں کہ اس کے علاوہ جو ہے یہ پیسے جو ہے گورنمنٹ پیچھے سے مدد دے رہی ہے. آپ نے کہا ہے کہ یہ دوسرے پیسے تو ہمارے یہ گورنمنٹ کو ہی کرنا پڑے گا, کیونکہ بہت سارے لوگ جیسے آپ نے کہا کچھ فیملی آ کے پھنستے ہیں, ان کو تو بڑی مشکل سے انہوں نے اپارٹمنٹ لیا ہے, ان کے پاس نہ پلنگ ہے نہ سونے کے لیے ہے, ان کے پاس کوئی سامان نہیں ہے بیچارے, جاب بھی نہیں ہے, ان کے پاس جاب بھی نہیں ہے, تو کھڑے ہوئے ہیں. اور گورنمنٹ اپنے طور پہ جو پہلا سوال میں مکمل کر دوں تاکہ یہ بہن کا جو سوال مکمل, کہ اس سلسلے میں آپ اپنے علاقے میں 211 کو فون کر سکتی ہیں, مجھے بھی فون کریں گے, میں آپ کو, اور میری ویب سائٹ پہ سارے کنیکشن انفارمیشن ہے, health.com پہ یہ انفارمیشن ہے. مجھے آپ فون کر سکتے ہیں 8326601848. میں آپ کو ساری لیگل سروسز اویلیبل ہو, لیکن آپ پہلے 211 کو فون کریں اطلاع جمع کر. اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ آپ کو نکالے, یا آپ یاد رکھ لیں آپ 911 کو بھی فون کر سکتے ہیں.
تو یہ اس آپ پروٹیکٹ کریں، لیکن آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو بھرنا پڑے. پیچھے سے گورنمنٹ ہر اسٹیٹ کو بھی فنڈنگ کر رہی ہے اور فیڈرل فنڈنگ بھی آ رہی ہے، وہ پیسے جو یا رجسٹرڈ ہیں ان کو دے رہے ہیں. لیکن یہ رینٹ والی جو بات ہے یا رینٹ کی جو ہے اس میں یہ کنڈیشن نہیں ہے کہ آپ یہ لیگل اسٹیٹس ہے یا آپ وزٹر ہے، وہ سب کو دے رہے ہیں. یہ بات آپ یاد رکھیے گا. تو ایک تو یہ مسائل ہیں. اب یہ اس میں ہمارے ادارے تو لمیٹڈ ہے، ان کے پاس تو بڑی فنڈنگ نہیں ہے، تو ہمارے اداروں کے پاس جو لمیٹیشن ہے، لیکن وہ آئے ہماری کمیونٹی بڑی جنریٹ ہے، بہت ہیوج فنڈنگ دے سکتی ہے، اور دینے والے آج بھی مجھے پیسے دے دیتے ہیں تو ایمرجنسی ہے. لیکن میں اس چیز کو کنٹینیو نہیں کرنا چاہتا. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک منی. وہ ادارے جو میرے دوست ہیں وہ میں ان سے کہتا ہوں ان کو ڈائریکٹ آپ ان کے نام سے چیک دیں یا ان کو بھیجیں. آئی ایم ناٹ انوالو ان منی، کیونکہ دینے والے بہت ہیں. میں سارے اداروں سے درخواست کرتا ہوں اگین کہ پلیز آپ آئیں، یہ ہمارا اوپن فورم ہے. آپ بتائیں کہ بھئی آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کو کس طرح سے آپ مدد کریں، اور آپ کے مسائل بھی بتائیں تاکہ ہم کمیونٹی کو بھی ملائیں، شریک کریں، ہم سب شریک ہو تاکہ ان غریبوں کی مدد ہو. یہ سارا دن روتے ہیں یا 2 منٹ پہ فون کر کے وہ اپنا دکھ نہیں بتا سکتے. جب میرے پاس جو سارا دن آتے ہیں لوگ، میں ہر ایک کا نام بتا نہیں سکتا ہوں. یہ مجبور لوگ ہیں، ہمارے کو اللہ نے آج کیا دیکھیں کل چلے جانا ہے، اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں سب لے لو ہم سے. یار آپ لینے والے بنو، دینے والے بنو. اپنے خدمت کا اپنا ٹھیکہ لے لیا ہے، آپ نے اپنے ادارے بنا لیے، تو آپ کے ذمہ جو کام ہے وہ پورا کریں بھائی، دوسرے کام میں مت کریں. یعنی ایک ادارہ ہے وہ اگر زکات دے تو زکات دے بھائی، دوسرا کام نہیں. اگر آپ نے وومن شیلٹر کا کام کیا تو آپ وومن شیلٹر کو تو چلائے، اس کے پرابلم کم ہے تو آپ پھر وہ کام کریں، آپ دوسرے کام کریں. آپ کا کام پورا نہیں ہو رہا ہے، دوسرے ادارے بھی دوسرے کام کر رہے ہیں اور اس میں گھس گئے. ڈو یور جاب and you are committed to serve the people as far as zakat, sadaqah and fitra is concerned. اور جو گورنمنٹ کی ہیلپ کرے آپ کو مدد کرنا ہے، آپ اسٹاف رکھیں، آپ کو تنخواہ دینے کے حق ہے، اور آپ کے پاس کمی ہے تو آپ گورنمنٹ سے بات کریں، اور کمیونٹی آپ کے پیچھے کھڑی ہے. ہر رمضان میں 1 ملین 2 ملین 5 ملین جمع کیے نا، بڑے بڑے پروجیکٹ. آج ساری بلڈنگیں خالی پڑی، لاکھوں ان کا کوئی استعمال بھی نہیں، نہ وہ کرنے دیتے ہیں، تو پھر ہم تو ضائع کریں پیسہ. عرفانی صاحب، اگر یہ سیاست کیسے ختم ہوگی ان اداروں سے، یہ بھی کچھ اس پہ بھی روشنی ڈالیں کہ یہ سیاست جو ہے یہ ہنڈرنس بن رہی ہے، کمیونٹی سروس میں ہنڈرنس بن رہی ہے، تو کیسے اس کو نکالا جائے، کیسے ختم کیا جائے؟ پہلے تو ہمیں مائنڈ سیٹ صحیح کرنا ہے کہ کیا واقعی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دوسروں کی مدد کریں. ہر شخص اپنے گریبان میں دیکھے کہ کیا یہ میری ذمہ داری ہے اللہ کی میرا خیال ہے کہ میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ لوگ کرنا چاہتے ہیں، ہیلپ کرنا چاہتے ہیں لوگ. تو وہی میں کہہ رہا ہوں کہ پہلے ہم اپنے منہ کو دیکھیں، اور اس میں مالی طور پہ عملی طور پہ آپ شریک ہوں. اگر آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ادارہ دے رہا ہے، ورنہ آپ کوئی اور ادارہ پکڑے کہ جو دے رہا ہے، یا آپ خود دیں. بھائی یہ ادارے نے ذمہ لیا ہے کہ ہمیں زکوٰۃ دو، صدقہ دو، فطرہ دو، ڈونیشن دو، تو ہم دے رہے ہیں. میں جو زکوٰۃ دے رہا ہوں وہ اسی طرح سے کہ مجھے کسی کو دینی ہے لیکن میں اس کے تھرو دیتا ہوں. بہت سارے ہمارے ملینئر ہیں، ان کو ہر حال میں ڈونیٹ کرنا پڑتا ہے، وہ ادھر ادھر دے دیتے ہیں، اپنی اب ان کو رسید چاہیے ڈونیشن. ہمارے ادارے وہ لے کے یہ بڑا کام کر سکتے ہیں، ملینز آف ڈالر. آپ دیکھیں آغا خان کمیونٹی ماشاءاللہ 1 ملین کا جنریٹ کرنے آتی ہے، ان کو 10 ملین دوسرے ادارے دے دیتے ہیں. ہمارے ادارے کیوں نہیں کرتے؟ ان کے پاس وسائل، لیکن کوئی مینجمنٹ مینٹل ہے نہیں. ہر بات میں اسلام کی ڈنگڑی گھساتے ہیں، ہر بات میں ایسے آرگومنٹ ہے. تو میں یہاں بیٹھا ہوں، میرے پاس کئی لوگ آ کے میرے کام میں رکاوٹ ڈالتے ہیں. بھائی میں انسانیت کی خدمت کر رہا ہوں. مسلمان، ہندو، جو، کرسچن، کوئی بھی بندہ ہے، اگر اس کو مدد کی ضرورت ہے، وی آر اوپن. ہمیں انسانیت کی مدد کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. کئی پابندی اللہ نے نہیں لگائی کہ خالی مسلمانوں کے، اور مسلمانوں کی ڈیفینیشن بھی بڑی سمجھ لیں. ہم کس قسم کے مسلمان ہیں کہ آج میرے پڑوس میں ایک بندہ بھوکا پڑا ہے، اس کے گھر میں بیمار ہے، اور ہم اپنے میری طرح سے تقریر کر رہے ہیں. آئیں آگے آ کے دیکھیں، ہم 24 گھنٹے میرے بولنے سے ماشاءاللہ کھانا ہم بانٹ رہے ہیں. ہمارے ایک پیسہ نہیں، کھانا بانٹ رہے ہیں، گروسری بانٹ رہے ہیں. آج بھی آ کے لے جاؤ، ہمارے پاس تو کوئی ہم میرے مانگا ہی نہیں ہے. آج بھی چپی پہ صبح سے شام تک کھانا مفت بچ رہا ہے، گروسری مفت بچ رہی ہے، ماسک مفت بچ رہے ہیں، گلوز مفت بچ رہے ہیں، ہم ڈائپرس دے رہے ہیں، اور بھی مالی امداد کے لیے میں کہیں نہ کہیں سے ان کی مدد کرتا ہوں. میرے وسائل نہیں، لیکن ساری کمیونٹی مجھے ساتھ دے رہی ہے اور اللہ کا کرم ہے. لیکن میں ان اداروں کو کہتا ہوں کہ آپ نے فنڈ دیا ہے، جن کو رینٹ نہیں ملتا ان کو نہیں، کہیں نہ کہیں سے لا کے تھوڑی بہت مدد کر. آؤٹ آف اسٹیٹ آپ لوگوں کو پوچھیں، ان کو باقاعدہ میرے دوستوں کی طرف سے رینٹ زیادہ مدد نہیں کرا، اور کوئی آفیشیل بھی نہیں آتا.
वो बेचारे किसी को बोला, सबने 2-4 दिन मिला, 300-400 रुपए जमा किए, उसने भेजी। आज आउट ऑफ स्टेट में कोई फोन करके बताएगा आपको, उनको हर महीने बाकायदा मदद जाए। ये अल्लाह कर रहा, मैं नहीं कर रहा। कम फॉरवर्ड, जॉइन अस, हम सबको आना पड़ेगा। इदारे में अपनी जिम्मेदारी दी, इदारे भी हमारे, और मैं हूँ, मेरा बेटा भाई वो इदारे में, हमने अपनी वोट पैदा करनी है कि यार दूसरे का मसला है, आज हम किसी की जिंदगी में थोड़ी सी खुशी ले आए, थोड़ा सा कंफर्ट ले आए, हम सारा मसला हल नहीं कर सकते। मेरे भी मसले हैं, लेकिन हमें बर्दाश्त की ताकत बढ़ानी है। मैं अगर 3 वक्त खाना खाता हूँ तो भाई अभी 2 वक्त खा लूंगा, भाई आधी रोटी खाऊंगा, जिंदा रह सकता हूँ। मैं सबने मतलब जो लेने वाले हैं वो भी ये ना समझे कि हमारे हक है और सर के बंदूक पे लेके खड़े हो जाए और कंप्लेन करे मेरी तरफ। सबको समझना होगा कितने चीटर घूम रहे हैं। कुछ लोग गाड़ियों में भरने पर लेने के लिए आते हैं, जगह बढ़ती है। तो ये बहुत कुछ हो रहा है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि इदारे काम नहीं करे, इकना है, हेल्पिंग हैंड है, ISDF है, अनूर मस्जिद है, ये सारी जिंदगी काम करते रहे और अभी भी कर रहे हैं। मैं उनसे शिकायत नहीं की, लेकिन अब थोड़ा सा आप एक दूसरे से मिलकर कोऑर्डिनेट करें। हमारे वसाइल जो है बहुत ज्यादा है, लेकिन क्या अब हर आदमी अलग अलग इदारा बना के एक दिन फंक्शन करके सारा दिन जो मास्क बांट रहा है, खाने बांट रहा है, भाई आप वो पैसे को प्रोडक्टिव एरिया में यूज करें ताकि वो सही माने में, वहां को मर्सिडीज में भी खड़ा है, उसको भी मास्क दे रहे हैं, उसको आप खाना दे रहे हैं, तो जिसको जरूरत नहीं है उसको क्यों देते हो भाई? आपको क्या जरूरत है फोटो खिंचाने की भाई? आप उन लोगों को बताएं कि भाई यहाँ है, जैसे इकना की पेंट्री है माशाल्लाह, इकड़ों पे वो खाना बांट रहे हैं माशाल्लाह, जिसको देते हैं उसको दे रहे हैं। फूड बैग हमारी मस्जिद में आता है वो बांट रहे हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन कुछ इदारे बस अपना तमाशा करते हैं। आई कैंट से एनीथिंग, लेकिन जितने लोग उधर पैसा डालते हैं वो इस तरह से मदद करें, उन तक पहुंचाए जिनको प्यास है, जिनका पेट खाली है। हमारे जैसे पेट भरों को ला के आप भाग देंगे तो क्या फायदा है? हम वाह वाह करते हैं, आपका फोटो खींचते हैं, फेसबुक पे लिख दिया बहुत अच्छा काम किया, तो हम क्या कर रहे हैं? पे बैक, कम ऑन, पे बैक। ये जो ट्रेंड है जी, ये जो ट्रेंड है, इससे हमें चाहिए कि हम इज्तनाब करें। हमें जान छुड़ानी पड़ेगी इस फोटो ऑफ के ट्रेंड से, और कोशिश करनी चाहिए कि जेन्युइनली लोगों की हेल्प करने की कोशिश करें। और इसके साथ ही हमारा आज के प्रोग्राम का वक्त अब खत्म हो चला जाता है। और मारफानी साहब, आज आपने फिर जज्बाती हो गए थे आप तो जी बोलिए कुछ। बहुत जरूरी बात है कि देखिए, मैं भी काम कर रहा हूँ, मेरे साथ बहुत सारे काम कर रहे हैं। मेरा भी फोन नंबर है 8326601848। इसके अलावा भी कई मसले हैं जिंदगी के, इंशाल्लाह विल कनेक्ट यू टू रिसोर्सेज। मेरी वेबसाइट है हेल्प फॉर नीडी, HELP4 अब उस पे जाए, उसमें सारी मदद है इंशाल्लाह। और किसी भी स्टेट में आप जाए उसकी मदद है, और उसमें कुछ चीज नहीं है वो आप मुझे बताया, मैं करेंगे। ये सब वेबसाइट इतने सारे रिसोर्सेज है, हेल्थ रिसोर्सेज फॉर एवरीबडी जो एलिजिबल है। और मैं माजरत चाहता हूँ अगर मुझसे कोई बात गलत हुई हो, किसी की दिल आजारी हुई हो, मैं सबकी मदद करूंगी। आपका मैसेज पहुंच गया जी, कम्युनिटी को आपका मैसेज पहुंच गया। और इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त अब खत्म हो जाता है। और मैं कम्युनिटी मेंबर से एक बार फिर अपील करूंगी, दरख्वास्त करूंगी, रिक्वेस्ट करूंगी कि आप आगे आएं, इन तमाम मसाइल में अपनी राय का भी इजहार करें, और जहां तक आप कोई मदद इसमें कर सकते हैं आप जरूर शामिल हों इस कार्य खैर में। और इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। मैं दुआ भी करती हूँ कि तमाम लोगों के मसाइल हल हो जाए किसी न किसी तरीके से, और मैं एफर्ट भी करती हूँ, कोशिश भी करती हूँ, खुद जाती तौर पर भी कोशिश करती हूँ। तो अल्लाह करेगा कि सब चीज़ें बेहतर हो जाएंगी और हम इस बहरान से निकल आएंगे बाहर। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। फरा इकबाल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह जज़ाकल्लाह। थैंक यू। बहुत